वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मुलाकात। ईरान पाकिस्तान दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और बाहमी दिलचस्पी के शोबे में ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के माबैन नेक ख्वाहिशात का तबादला किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पूरी कौम आपके इस दौरे का खैर मक़दम करती है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से मुलाकात हुई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान भी मुलाकात में मौजूद थे। ईरानी सदर हममनसब आसिफ अली ज़रदारी, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली और आर्मी चीफ से भी मुलाकातें करेंगे। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद पर पुरतबाक इस्तकबाल किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश। ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान कई मुआहदे और MOUs पर दस्तखत के लिए तैयार। ईरान ने मुतअद्दिद मुआहदों और MOUs के हतमी मसवदे हुकूमत पाकिस्तान के हवाले कर दिए। रेमदान और गब में मुश्तरका इक़्तिसादी जोन के क़याम का हतमी मसवदा शामिल। मयारात के मैदान में बाहमी तोसी का हतमी मसवदा हुकूमत पाकिस्तान को भेजा गया। लाइफ स्टॉक हिफ़्ज़ान सेहत से मुतल्लिक़ ताउन के मुआहदे का हतमी मसवदा शामिल। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान। 100 इंडेक्स में 871 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स की 71,781 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेडिंग जारी। कारोबार के दौरान मार्केट में 1.23% का इजाफा देखा गया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने की मुद्दत में तब्दीली का इंदिया दे दिया। चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने की मुद्दत में तब्दीली के लिए सीनियर वकला से राय तलब कर ली। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि हाई कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ अपील की मुद्दत क्या होनी चाहिए। वकला ने दलाइल में कहा कि अपील की मुद्दत से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच का एक फैसला मौजूद है। बैरिस्टर सलाहुद्दीन अहमद, फरोग नसीम, खालिद जावेद और दीगर वकला का जायजा लेने का मशवरा। मखसूस नशिस्तों के मामले पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का फैसला। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ आज सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने का इम्कान। सूबाई हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट जाने की मंजूरी सर्कुलेशन समरी के जरिए दी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक सूबाई असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में परवेज इलाही को अडियाला जेल से मुंतकिल ना करने और मेडिकल सहूलियात फराहम करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। वकील की चौधरी परवेज इलाही को हाउस अरेस्ट करने का हुक्म देने की इस्तदा। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स दिए कि अदालत इस मामले में कैसे मुदाखलत कर सकती है। परवेज इलाही के वकील ने कहा कि हुकूमत अगर अपनी जिम्मेदारियों में नाकाम हो तो अदालत मुदाखलत कर सकती है। परवेज इलाही की अहलिया कैसरा इलाही ने कहा कि जेल में परवेज इलाही की तबीयत ठीक नहीं। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का चाइना के 5 रोज़ा दौरे का इम्कान। आज रात रवानगी मुतवक्के। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी हमरा होंगे। नवाज शरीफ ने हुकूमती आम शख्सियात से मुलाकात करनी है। वज़ीर आला सिंध की ज़ेरे सदारत एपिक्स कमेटी का इजलास। मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध हुकूमत दहशत गर्दी का खात्मा, अमन अमान की बहाली और ड्रग माफिया का खात्मा चाहती है। कच्चे के डाकुओं और कराची में स्ट्रीट क्राइम पर काबू के लिए ठोस इक़दाम कर रहे हैं। IG पुलिस ने बताया कि मखवी 118 अफराद में से 94 बाजियाब कराए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का अर्थ डे पर खुसूसी पैगाम। मरियम नवाज का कहना है कि सुबह पंजाब को सरसब्ज बनाने, स्मोक और जहरीले धुएं से पाक करने और इंसानी सेहत बेहतर बनाने के तारीखी इक़दाम पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया है। हर शहरी दरख्त लगाकर शॉपिंग बैग्स इस्तेमाल ना करके ज़मीन की ज़िंदगी बढ़ा सकता है। इलेक्ट्रिक बसों, माहौल दोस्त ईंधन, जदीद टेक्नोलॉजी और मशीनरी के इस्तेमाल से माहौलियात मसाइल हल करेंगे। मिल्लत एक्सप्रेस में खातून पर पुलिस एहलकार का तशद्दुद और पंजाब से लाश मिलने का वाक़या। हैदराबाद की अदालत में मुल्जिम मीर हसन की पेशी। रेलवे प्रोसिक्यूटर ने मुल्जिम की जमानत मुस्तरद करने की इस्तदा कर दी। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने रिमार्क्स दिए कि किन वजूहात पर जमानत मुस्तरद की जाए। अदालत ने केस की समाअत 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर, तेल के नए ज़खायर दरियाफ्त।
ماڑی فیلڈ کے کنویں شوال 1 سے یومیہ 1000 بیرل سے زائد تیل اور 2.5 مکافٹ گیس حاصل ہوگی۔ 21 حلقوں میں ضمنی الیکشن، حکمران اتحاد بھاری اکثریت سے کامیاب۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق قومی اسمبلی کی 5 میں سے 2 سیٹیں نون لیگ جیت گئی۔ پیپلز پارٹی اور سنی اتحاد کونسل قومی اسمبلی کی ایک نشست جیت پائیں۔ NA 8 باجوڑ سے آزاد امیدوار نے سنی اتحاد کونسل کے امیدوار کو اپسٹ شکست دی۔ ضمنی الیکشن میں صوبائی اسمبلیوں کی 16 میں سے 10 سیٹیں نون لیگ کے نام۔ مسلم لیگ کا، پیپلز پارٹی، سنی اتحاد کونسل، BNP اور IPP نے ایک صوبائی سیٹ جیتی۔ ایک صوبائی حلقے میں آزاد امیدوار فاتح رہا۔ فاتح امیدواروں کے حامیوں کا جشن، رات بھر بھنگڑے اور مٹھائیاں تقسیم کرتے رہے۔ اور کسان کو ایک بار پھر اپنی محنت کا صلہ نہ مل سکا۔ گندم کی کٹائی کے بعد کسان گندم کی فروخت کے لیے پریشان۔ پنجاب کے بیشتر شہروں میں گندم کی سرکاری قیمت پر خریدار دستیاب نہیں۔ کسان آڑتیوں کے ہتھے چڑھا تو کسی نے 1 من گندم کا ریٹ 250 تو کسی نے 3000 روپے دیا۔ مجبور کسانوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے باردانہ مل رہا ہے، نہ کہیں اچھا ریٹ۔ جو ریٹ مل رہا ہے وہ فصل پر لاگت سے بھی کم ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب نوٹس لیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب آج بھی گندم کے حوالے سے اہم اجلاس کرنے جا رہی ہیں۔ گندم کے معاملے پر جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ زمین کا سینہ چیر کر ملکی غذائی ضرورت پورا کرنے والے کسانوں کو محنت کا صلہ نہ مل سکا۔ دن رات محنت کرنے کے بعد کسانوں کی گندم تیار ہو گئی، مگر لینے والا کوئی نہیں۔ کروڑوں ڈالر کی 8 لاکھ ٹن سرپلس گندم درآمد کر لی گئی۔ زائد گندم درآمد کرنے سے ملک میں گندم کی بمپر کراپ پیدا کرنے والے کسان رل گئے۔ حکومت اچھا ریٹ نہ دے سکی، آڑتی بھی مجبوری کا فائدہ اٹھانے لگے۔ کم ریٹ پر گندم کی خریداری کی جا رہی ہے۔ حقیر معاوضہ ملنے پر کسان شدید پریشان ہیں۔ دل شکستہ کسان اتحاد کے ایک دھڑے نے 29 اپریل سے لاہور میں دھرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ زمین کا سینہ چیر کر ملکی غذائی ضرورت پورا کرنے والے کسان کو اپنی محنت شاقہ کا صلہ نہ مل سکا۔ کسان نے خون پسینہ ایک کر کے پوری توانائیاں لگا کر زمین نرم کی، بیج لگایا، پانی دیا، فصل کو کیڑے مکوڑوں سے محفوظ رکھا، دن رات محنت کی، اچھے نتیجے کے انتظار کے جوکھن بھی اٹھائے، لیکن جب گندم تیار ہوئی تو لینے والا کوئی نہیں۔ گندم کی اچھی قیمت دینے کے دعوے کرنے والی پنجاب حکومت اچھا ریٹ دے سکی، نہ سب کسانوں کو باردانہ ملا۔ کاشتکار کی محنت عین ثمر آور ہونے کے وقت بارشیں اس کی رہتی سہتی امیدیں پانی میں بہا کر لے گئیں۔ سرکاری سطح پر گندم کی خریداری میں مایوسی کا سامنا کرنا پڑا تو کسان آڑتیوں کے ہتھے چڑھ گیا۔ آڑتیوں کا دل چاہا تو انہوں نے کسی کو 2500 تو کسی کو 3000 روپے من کا ریٹ دیا۔ اپنے خون پسینے کی آبیاری سے اگائی گندم کا حقیر ترین افزانہ ملنے پر کسان خون کے آنسو رو رہا ہے۔ دل شکستہ کسان اتحاد کے ایک دھڑے نے 29 اپریل سے لاہور کے مال روڈ پر دھرنے کا اعلان کیا ہے۔ کیمرہ مین یاسر رفیق کے ساتھ نواز سنگرا، 92 نیوز، لاہور۔